फज्र की अजान होते हुए, राहिल, रेशमा, उठो ना, अजान हो गई है, चलो नमाज की तैयारी करो। ठीक है अम्मी जान। वो सब नमाज पढ़ने लगते हैं। नमाज पढ़कर दुआ मांगते हैं। या रब्बे करीम, तू ही रहमान रहीम है, हम सब पर कर्म करने वाला है, माफ करने वाला है। या रब्बे करीम, हम बहुत नाशुक्र हैं, हम बहुत गुनहगार हैं। मुसलमान अपना वकार खो चुका है, हम तेरी नेमतों का शुक्र भी अदा नहीं करते। तू हमें माफ अता फरमा दे। या रब्बे करीम, तूने जालिम के खिलाफ नबी के लिए गार को किले में बदल दिया, मकड़ी के झाले को ढाल और कबूतर को मददगार बना दिया। तू ही मदद करने वाला है। हिंदू मुस्लिम में भाईचारा अता फरमा। आमीन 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 सुबह आमीन। रेशमा के बाबा एक मस्जिद के इमाम थे जो बच्चों को कुरान पढ़ाते थे। एक दिन में अब्दुल्ला सारे बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं। तभी एक बच्चा उनके पास आता है। उस बच्चे का नाम जिन जादा होता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटा। इमाम साहब, मैं भी आपसे कुरान पढ़ना चाहता हूँ। क्यों नहीं बेटा, आज से ही तुम कुरान पढ़ सकते हो। शुक्रिया इमाम साहब। अच्छा ये बताओ तुम कहाँ से आए हो? मैं जिनजादा पास के गांव से आया हूँ। मैंने आपका नाम बहुत सुना था, इसीलिए मैं आपका शागिर्द बनना चाहता हूँ। ठीक है, आपको पढ़ाऊंगा और अपना शागिर्द भी बनाऊंगा। इसी तरह जिन जादा 2 साल तक तालीम हासिल करता रहा। इमाम साहब की बेटी रेशमा भी मस्जिद में पारा पढ़ने आया करती थी। रेशमा बहुत ही खूबसूरत सादगी की मिसाल थी। जिन जादा रेशमा पर आशिक हो गया। दोनों ही जवानी की दहलीज पर थे। जिन जादा कुरान पाक मुकम्मल कर लिया था और रेशमा ने भी कुरान पाक मुकम्मल कर लिया था और फिर रेशमा ने मस्जिद में आना छोड़ दिया। जिन जादा कुरान हिफ्ज करने के लिए मस्जिद में ही रुक गया। जिन जादा एक दिन मस्जिद में आया और एक मस्जिद के कमरे में गया, लेकिन वहाँ से वापस नहीं आया। इस तरह कई बार हुआ तो इमाम साहब को शक होने लगा। शक वाली बात थी, वो अंदर जाता लेकिन बाहर नहीं आता। बाहर जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था। इमाम साहब उसे देखने गए लेकिन वो गायब हो चुका था। इमाम साहब उस पर नजर रखने लगे थे। मगरिब में सब लोग नमाज पढ़ने आते हैं। वो लड़का भी नमाज पढ़ने आता है। इमाम साहब की पहले से ही पहले उस पर नजर थी। नमाज से सब लोग फरीक होते हैं, लेकिन वो लड़का वहाँ से गायब हो चुका था। इमाम साहब का शक यकीन में बदल गया। ओ नो, ये कोई जिन्नात मखलूक है। एक दिन रेशमा बकरी चराने जंगल में गई तो उसे वो लड़का दिखाई दिया जो रेशमा के साथ मस्जिद में कुरान पढ़ा करता था। उसे देखकर रेशमा घबरा गई। तभी रेशमा वहाँ से जाने लगी और वो जिन जादा उसके पीछे पीछे आने लगा। तभी तेज हवाएं और आंधी तूफान आने लगा। इसके कारण रेशमा की बकरियां इधर उधर हो गई। तभी जिन जादा उसके पास आता है और बोलता है, रेशमा घबराओ रे, हम दोनों मिलकर तुम्हारी बकरियां ढूंढ लेंगे। मैं घर जा रही हूँ। ये कहते ही तेज हवाएं तूफान आने लगता है। रेशमा ने अपनी दोनों आंखें बंद कर ली। आंखें खुली तो क्या देखा, अपने घर के दरवाजे के पास खड़ी है। दरवाजे पर खड़े होकर आवाज लगाती है, भाई जल्दी खोलो दरवाजा। आज बहुत देर कर दी तुमने घर आने में अम्मी। चलो ठीक है, आप अपने कमरे में जाइए, मैं आपके लिए खाना लेकर आता हूँ। रेशमा हाथ पैर धोकर अपने कमरे में जाती है। क्या देखती है कि कमरे में रोशनी हो रही है और खुशबू से उसका कमरा महक रहा होता है। अल्लाह, ये कैसी खुशबू है। रेशमा घबराकर अपनी अम्मी जान को बुलाती है। उसकी अम्मी आती है और वो अम्मी जान से कहती है, ये घर में कैसी रोशनी हो रही है। घर में तो कोई रोशनी नहीं है बेटी रेशमा, क्या हो गया है तुम्हें, ना जाने मेरी बेटी को क्या हो गया, अल्लाह रहम फरमा। रेशमा रोज बकरियां लेकर जाती और वो लड़का उससे रोज मिलता। एक दिन रेशमा बकरियां लेकर आती है। बारिश आने लगती है। उसकी सारी बकरियां भीग जाती है, लेकिन उसके कपड़े नहीं भीगे होते। ये देखकर बहुत हैरान हो जाती है। घर में जाती है तो क्या देखती है, उसके लिए गरम गरम खाना रखा हुआ है। ये देखकर वो राहिल को बुलाती है, भाई ये खाना तुमने रखा है। खाना? कौन सा खाना? यहाँ तो कोई खाना नहीं है। भाई पता नहीं क्या हो रहा है मेरे साथ। क्या हुआ? आप इतना परेशान क्यों हो? क्या बताऊं भाई, मेरे साथ कुछ अजीब हो रहा है आजकल। लगता है आपको बाबा के इल्म की जरूरत है। बाबा, अम्मी बहुत घबराई हुई है। जब वो बाहर से बकरियां चराकर घर आते हैं तो अजीब सी घबराई हुई होती है। मैंने उनका चेहरा देखा है, डर सा माहौल होता है उनके चेहरे पर। सुनिए जी, मैं क्या चाहती हूँ, आप रेशमा की शादी करा दीजिए। इस उम्र में ना जाने कब क्या हो जाए, कुछ नहीं पता। हम अल्लाह के गुनहगार ना बन जाएं। ठीक है, मैं अपने भाई के बेटे शाहिद और रेशमा का निकाह करवा देता हूँ।
وہ لڑکا بہت نیک ہے اور آرمی میں ہے، یا اللہ ہمارے پریوار پر اپنی رحمت برسائے رکھنا۔ عبداللہ اپنے بھائی سے بات کرتا ہے اور شادی کی تاریخ رکھ دیتا ہے۔ شادی کے 2 دن پہلے ریشما کی بہت طبیعت خراب ہونے لگتی ہے۔ یا اللہ، شادی کے 2 دن رہ گئے ہیں اور ہماری بیٹی کو کیا ہو گیا؟ اس قابل نہیں کہ اس کی شادی کر دی جائے اور طبیعت بگڑ چکی ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہو۔ آپ سب مجھے اکیلا چھوڑ دیں، مجھے کیول امی چاہیے۔ امی کی گود میں سونا چاہتی ہوں، لیکن اس کی بے چینی اسے سونے نہیں دے رہی تھی۔ تبھی ریشما کو ایک روشنی دکھائی دیتی ہے۔ امی، آپ کو روشنی دکھائی دے رہی ہے؟ نہیں بیٹی، مجھے کوئی روشنی نہیں دکھائی دے رہی ہے۔ یا اللہ، میری بیٹی کی حفاظت عطا فرما۔ نہ جانے میری بیٹی کو کس کالے سائے کی نظر لگی ہے۔ مجھے بہت پیاس لگی ہے، مجھے ایک گلاس پانی لا دو امی۔ سکینہ اس کے لیے پانی لینے جاتی ہے۔ تبھی تیز روشنی میں جن زیادہ سامنے آتا ہے۔ یہ لو ریشما، پانی۔ ریشما اسے دیکھ کر گھبرا جاتی ہے۔ تم یہاں کیسے آ گئے؟ گھبراؤ نہیں، پہلے پانی پی لو پھر بتاتا ہوں۔ اتنے میں راہل کمرے میں آتا ہے۔ امی، آپ کس سے باتیں کر رہی؟ راہل بھائی، مجھے بچا لو، میرے سامنے جن زیادہ کھڑا ہے۔ کون جن زیادہ؟ جو میرے ساتھ مسجد میں قرآن پڑھتا تھا، وہی۔ تبھی راہل ایک آیت پڑھتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ آیت پڑھتے ہی جن زیادہ جنات وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، آج میرے بھائی نے مجھے بچا لیا۔ میں نے نہیں، اللہ کے قلم نے آپ کو بچایا ہے۔ اس قلم میں بہت طاقت ہے، ہر ایک شیطان بھاگ جاتا ہے۔ ہمیں سوتے وقت کلمہ اور آیت پڑھنی چاہیے۔ بابا اچھی طرح جانتے ہیں، ہمارے بابا نے بھی اسے قرآن کی تعلیم دی ہے۔ سکین اور عبداللہ دوڑتے ہوئے آتے ہیں۔ کیا ہوا میرے بچوں؟ کچھ نہیں بابا، جب تک آپ کا یہ راہل زندہ ہے تو وہ اپنے پریوار کو کچھ نہیں ہونے دے گا۔ بابا، امی کو ایک جنات پریشان کر رہا ہے جو آپ ہی کی مدرسے میں پڑھتا تھا، اب امی کو پریشان کر رہا ہے۔ اس نے ریشما کے لیے مجھ سے شادی کی بات کی تھی، میں نے اسے منع کر دیا تھا کیونکہ وہ انسان نہیں ہے، جنات مخلوق ہے۔ کیا جنات ہماری بیٹی کا پیچھا نہیں چھوڑ سکتا؟ یا اللہ، میری بیٹی کی حفاظت عطا فرما۔ اس جنات کا ہماری بیٹی پر دل آ گیا ہے اور وہ کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، اسی لیے ہمیں ساودھان رہنا ہوگا، اب وہ کبھی بھی ہم پر حملہ کر سکتا ہے۔ ایک دن سب رات میں سو رہے ہوتے ہیں، تبھی کسی کے گررانے کی آواز آتی ہے۔ تبھی سب لوگ اٹھ جاتے ہیں۔ کیا دیکھتے ہیں کہ ریشما کو اس دن جن نے پکڑ لیا ہے۔ ریشما کی چیخ نکلتی ہے اور کہتی ہے، بابا مجھے بچا لو۔ امام صاحب، میں نے تم سے پیار سے تمہاری بیٹی کا ہاتھ مانگا تھا، لیکن تم نے مجھ کو دھکار دیا۔ اب تمہیں تمہاری بیٹی کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں بچا سکتی۔ دنیا ایک ہی طاقت ہے، وہ ہے ہمارے اللہ کی طاقت جو تمہیں اس دنیا سے پناہ کر دے گی۔ تم بھی ایک اللہ کی مخلوق ہو، لیکن خدا نے تمہیں طاقت دی ہے جس کا تم ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہو۔ یاد رکھو، اللہ نے تمہیں طاقت دی ہے تو تم سے طاقت چھین بھی سکتا ہے۔ چپ کر آدمزاد، اب تم سب کو میرے قہر سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ سن جن، میرے بابا سے اس طرح سے بات کرنے کی تیری ہمت کیسے ہوئی؟ اب یہ لڑائی میری اور تمہارے بیچ کی ہے۔ تم شاید نہیں جانتے کہ اللہ ہماری مدد کرنے کے لیے ہمیشہ تیار ہے، صرف ہمیں اپنے دل سے اسے پکارنا ہے۔ تم چھوٹے سے لیکن باتیں بڑی بڑی کرتے ہو۔ چھوٹا ہوں تو کیا ہوا، حوصلہ بڑا ہونا چاہیے۔ اللہ کی رحمت ہمیشہ میرے ساتھ ہے۔ میرے بادل اور بادشاہ آئیں گے، یاد رکھو۔ تو ملتا ہے جنگ کے میدان پر، دیکھتا ہے تمہارے بادل اور بادشاہ کو بھی وہاں۔